हमारा बड़ा प्रोफेशनल होना चाहिए आज. बाय द वे बड़ा ही जो शान का था ना, इतनी गंदी ARY की जबरदस्त फोटोग्राफी थी, उसकी तस्वीर बड़ी अच्छी थी. शान को तो ऐसे लग रहा था कोई वेटिंग बस रूम के अंदर वो इंटरव्यू किया जा रहा है. ना उसकी तस्वीर अच्छी थी नहीं, लेकिन वो चेक तो करनी चाहिए था ना, अगर तुम तो थे नहीं. उसको लाइटिंग उससे बड़ी गंदी थी. उनकी ARY की सुपर्ब लाइटिंग, आई मस्ट. हाँ ये था. देखो लाइटिंग जो है ना इज एवरीथिंग. अगर आपकी लाइटिंग ठीक नहीं है, सारा आपका सारा अजीब सी हाँ. उसका क्या है, उसका वो बड़ा लंबा नहीं था, इतना लंबा कर दिया. अच्छा सिर्फ एक चीज थी, उनके क्वेश्चन वो तकरीर ही कर रहे थे. क्वेश्चन तो वो होना चाहिए था क्रिस्प क्वेश्चन, ताकि वो टाइम छोटे में ज्यादा मटेरियल चला जाता. अच्छा सो शुरू किधर से करना है मुझे तो दियो. हाँ $30 बिलियन $30 बिलियन से ज्यादा रेमिटेंसेस जो है वो पाकिस्तान में. जब आपने जब हुकूमत संभाली थी तो हालात तो बड़े मुश्किल थे ना, ऊपर से पाकिस्तानी आजकल डालते तो. हाँ बड़ा बिल्कुल वैलिड पॉइंट, बहुत अच्छा पॉइंट. सो कितनी देर बोल रहा है मैंने? 20 मिनट. 20 मिनट बहुत होता है. नहीं ये किधर जा रही है? नहीं लेकिन ये सर कौन कौन से मुल्कों में जा रहा है मुझे तो ये पता चला. रियाज साहब बताएं कौन कौन से मुल्कों में जा रहे हैं? जो फिजिकली पीपल हु आर प्रेजेंट इन लंदन में 2 लोकेशंस हैं. लंदन सिटी में बर्मिंघम, मैनचेस्टर, ग्लासगो, डबलिन, पेरिस, डेनमार्क, अच्छा ऑस्ट्रिया. सो यूरोप और इंग्लैंड बस. ऑल यूरोपियन सिटीज. और अमेरिका नहीं जा रहा. टाइम का बड़ा फर्क है. कर रहे हैं मगर वो मैंने रात टाइम डिफरेंट मॉर्निंग है अमेरिका में. फिजिकल कांग्रीगेशन. सो इट्स जस्ट यूरोप और इंग्लैंड. तो उसका थोड़ा सा जिक्र करना है. यूरोप और यूके नंबर 1 सर. मैं जिस तरह कह रहा हूँ जब आप $30 बिलियन होना होगा तो हमें प्रॉब्लम है. दूसरा सर इसमें ये जो इन्होंने आते ही जिस तरह से मिसयूज किया है ये रस्मी लॉज को, ये यहाँ पे जरूर हमने कहना यूरोप में और इसमें कि जो मिसयूज हुआ है ह्यूमन राइट्स का. फिर अभी जिस तरीके से जो आज डेवलपमेंट है उसकी जो अरेस्ट हो रही है या जो जिस तरह की हाई हैंडेडनेस इन्होंने की है, मीडिया क्रैकडाउन जो इन्होंने किया है वो इम्पोर्टेंट है क्योंकि ये मेन ह्यूमन राइट्स इशूज है ना. के ऊपर रिस्पांस जो है वेरी गुड, उसको रीइंफोर्स करते हैं. सर उमर साहब कह रहे हैं कि नामंजूर को आपने एक दफा अपील करनी है. ये सारे के लिए रिसोर्स चाहिए जो हमारी बिकॉज वो प्लेटू हो गया. इट इज नाउ फ्लैटेंड. उसमें सर ये मिडिल क्लास की पार्टी है. हमें तो जो फंडिंग मिलती है वो सिर्फ पाकिस्तानी नहीं है. अभी भी जो केस है 40,000 लोगों का हमने डेटा दिया और आम लोगों के ऊपर ये जो पार्टी है ये 70% और आम आदमी की फंडिंग ये छोटी फंडिंग है. इन्होंने तो वरना ऐसे ही 4-4, 5-5 लोग रखे हुए हैं जो फंड करते हैं. बट दिस इज हाउ दिस पार्टी इज. ये आप सबकी पार्टी है, डेमोक्रेटिक पार्टी है एंड दिस इज हाउ द स्ट्रक्चर है. अपर्चर थोड़ा कम कर. हाँ आपकी सेकंड कर दो. थोड़ी सा मैंने कुछ फ्लैग देखने हैं, वो फ्लैग थोड़ा सा बात कर रहा हूँ. और मैं हमेशा से ओवरसीज पाकिस्तानी जो है आ रहे हैं, आपको उनका पता है कितना उनका. और होता सर ये भी टच पॉइंट आप ध्यान कर सकें कि पाकिस्तान के अंदर के जो रहने वाले लोग हैं ना वो अपने इख्तलाफात में भी हो जाते हैं.
باہر جو بیٹھا ہوا ہے اس کو تو پاکستان کا زیادہ احساس رہتا ہے ہمیشہ. وہ ٹھیک ہے. اچھا لیکن اس کے علاوہ کیا باتیں کرنی؟ نمبر 1 یہ ہے. نمبر 2 یہ ہے کہ جو پی ٹی آئی کو جس طرح سے آپ نے سپورٹ کیا ہے ہمیشہ پاکستان. اب آج جو پی ٹی آئی ہے پہلے تو ہم نے تو شروع کی تھی پالیٹکس. نہیں پہلے تو اس چیز کے اوپر بات کرنا پڑے گا نا, ان کو ذرا تھوڑا بریفنگ کرنی پڑے گی. آج جو میں آپ کے پاس آیا ہوں وہ اس لیے آیا ہوں کہ آپ لوگوں کو احساس ہے سوورینٹی کیا ہوتی ہے, اقتدار اعلیٰ کیا ہے, پاکستان کے اندر حکومتیں فنکشنل ڈیموکریسی کیسے کام کرتی ہیں. ہمارے ہاں یہ دوبارہ سر یہ بھی ریٹریٹ کر دیجیے گا ہماری پالیسی میں یہ نہیں ہے کہ ہم امریکہ کے خلاف ہیں یا انگلینڈ کے خلاف ہیں یا یورپ یا ویسٹ کے خلاف ہیں. وہ ٹھیک ہے, وہ نہیں ہے, لیکن ہم جو یہاں پہ جو وہ بات آپ کرتے ہیں. سر جو پروٹیسٹ ہوئے اور انٹرنیشنل اس کا آئیڈینٹیفائی کریں گے. They have done remarkable solidarity and they have responded to namazur.com. یہ دو چیزیں تو پچھلے 4 ہفتوں میں ہوئی ہیں, ان کو فرنٹ اینڈ پہ ریکگنائز کیا جائے اینڈ ری انفورس کیا جائے. کیا ہے ٹھیک ہے اور ٹھیک ہے وہ رہنے دو, کوئی فرق. ٹھیک ہے کرو, شروع کرو, ہو جائے. چلو جی, کون سی کیمرہ کون سا؟ نہیں پیچھے لوگ رکے سارے. اب صرف آنسر اسٹارٹ کریں گے. 10 سیکنڈ کا دے دیں, کافی ہے. جی آپ ویژن آن کرتے ہیں, میوٹ پہ رکھیں. 10 سیکنڈ سے آپ میوٹ ان میوٹ کر دیں, ٹھیک ہے. 9 8 7 6 5 4 3 2 بسم اللہ الرحمن الرحیم. ایاک نعبد و ایاک نستعین. اللہ تیری عبادت کرتے ہیں اور تیرے سے مدد مانگتے ہیں. جہاں تک مجھے پتہ ہے آپ جو دیکھ رہے ہیں یورپ میں لوگ دیکھ رہے ہیں, آج مجھے سن رہے ہیں, اور دوسرا انگلینڈ کے اندر. تو میں سب سے پہلے تو آپ سب کو خراج تحسین پیش کرنا چاہتا ہوں کہ جس بھرپور طریقے سے آپ نے یہ جو ملک میں سازش ہوئی ہے اس کے اگینسٹ جس طرح آپ نے پروٹیسٹ کیے ہیں, میں اپنے ملک کی طرف سے آپ کو خراج تحسین پیش کرنا چاہتا ہوں. بریفلی آپ کو سب کو پتہ ہوا کہ آپ تک تو پتہ چل ہی گیا ہوگا کہ ایک فیصلہ ہوا باہر کے ملک نے, امریکہ نے, وہاں فیصلہ ہوا کہ جی ان کو ایک عادت نہیں ہے پاکستان میں ایک حکومت جو کہ انڈیپینڈنٹ فیصلے کرے, جو اینٹی امریکن نہیں ہے. میں کبھی بھی اینٹی امریکن نہیں رہا, میں کبھی اینٹی یورپ بھی کسی ملک کے ایک ملک کے خلاف تو صرف ایک بڑا کمزور اور تنگ نظر ذہنی ایک قوم کے خلاف ہو سکتا ہے. قوم میں اچھے برے ہوتے ہیں, قوم کی اچھی پالیسیز ہوتی ہیں, بری پالیسیز ہوتی ہیں. میری ڈونلڈ ٹرمپ سے اور اس کی ایڈمنسٹریشن سے بڑے اچھے تعلقات تھے, لیکن یہ ہوا کہ بدقسمتی سے